अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अता मोहम्मद तबस्सुम और अपने व्लॉग के साथ हाजिर हूं। इस व्लॉग में हम पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, मुल्क के जो हालात है, उनका जायज़ा लेते हैं। तो जनाब, नाकामी का कोई साथी नहीं होता और कामयाबी के सब साथी होते हैं। पीटीआई का जो मुजाहरा, धरना, रैली, उसमें जिस तरीके से नाकामी हुई है या उसको नाकाम कहा जा रहा है, अब उस बात की जो है वो कोशिश की जा रही है कि पीटीआई पर पाबंदी लगा दी जाए। बलूचिस्तान असम्बली में जो है वो करारदाद पेश कर दी गई है और इस करारदाद को पेश करने में मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी दोनों शामिल। माजी में भी बहुत सारी सियासी जमातों पर पाबंदी लगाने की बात होती रही। जमात इस्लामी पे पाबंदी लगाने की बात होती रही, नेब पे तो पाबंदी लगाई गई और एमक्यूएम पर जो है उस पर पाबंदी की बात हुई। तो पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें जो हैं वो इसी तरीके से डूबती और उभरती रहती हैं। अब सबसे बड़ा सवाल जो है इस धरने के बाद ये पैदा हो गया है कि कितने लोग जो है इसमें हलाक या शहीद हुए। जो पीटीआई है उसकी जानिब से बार बार दावे किए जा रहे हैं कि 200 से ज़्यादा हलाकतें हो गई हैं और लतीफ़ खोसा ने तो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा है कि हमारे 278 कारकुन जो हैं वो शहीद हुए हैं। फिगर जो थी वो 12-13 थी और अब इस फिगर में इजाफ़ा हो रहा है। लेकिन पीटीआई के पास जो नाम है वो 8-10 से ज़्यादा नहीं है और ना ही इन किसी भी आज़ाद ज़राए से इन हलाकतों की और इन शहादतों की जो है कोई जो है तस्दीक नहीं हो पा रही। पीटीआई के इस एहतजाज के दौरान जो है वो बार बार इस बात का जिक्र आया है कि इसमें अफ़गान शहरी शामिल हैं और जो गिरफ़्तार हुए हैं वो तकरीबन 1000 से ज़ायद अफराद जो है इसमें गिरफ़्तार हुए हैं। 39 के पास से हथियार बरामद हुए और 200 गाड़ियाँ जो लोग छोड़ के गए थे वो गाड़ियाँ भी ज़ब्त कर ली गई हैं और इनके ख़िलाफ़ एफआईआर भी दर्ज कर ली गई है। तो यह है कि हुकूमत जो है वो 27 नवंबर जो है उसको भी एक ऐसा अहम दिन मनाने वाली है और उसकी बुनियाद के ऊपर बहुत सारी कार्रवाइयाँ और बहुत सारे लोगों की गिरफ़्तारियाँ होनी चाहिए। अब इस धरने के फ़ौरन बाद जो है वो जिना हाउस हमले समेत 8 मुकदमात में इमरान खान साहब की जो है वो ज़मानत की दरख्वास्त जो है मुस्तरद हो गई है। तो इससे ये बात जो है ये बताई जा रही है कि हुकूमत जो है इमरान खान को रिहा नहीं करेगी और उन्हें बदस्तूर ऐसे मुकदमात का सामना करते रहना पड़ेगा। तो ये है इस वक्त की सूरत हाल। इस सूरत हाल में पीटीआई के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात का अंदिया जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ भी बोले और उन्होंने कहा है कि जनाब फसादियों के हाथ जो है वो पाकिस्तान तबाह नहीं होने दिया जाएगा। तो इस्लामाबाद पे जो कुछ भी हुआ उसमें सबसे ज़्यादा मोरद इल्ज़ाम जो है बुशरा बीवी है और सारा इल्ज़ाम जो है वो ये है कि बुशरा बीवी ही ज़िद करके लोगों को डी चौक लेके गई थी और उन्होंने ही मुज़ाकरात जो है वो नहीं होने दिए। हुकूमत ने जो उनको मुतबादिल जगह दी थी और वहाँ जलसा करने की सहूलत मुहैया करने की बात की थी वो भी किसी हद तक तय हो गई थी और उसके ऊपर कहा यह भी जा रहा है कि इमरान खान ने भी जो है उसकी तस्दीक की थी और कहा था ठीक है वहाँ जलसा कर ले, लेकिन बुशरा बीवी ने जो है उसको कबूल नहीं किया। अंदाज में बुशरा बीवी इस्लामाबाद से फ़रार हुई हैं उस पर भी जो है बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है। बुशरा बीवी जो है वो कोई सियासी लीडर तो है नहीं, वो पहली बार जो है वो सियासी एक रैली के अंदर उन्होंने
اپنی جو ہے وہ حصہ ڈالا تھا۔ اس دھرنے کے بعد پی ٹی آئی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ بہت زیادہ نمایاں ہو گئے ہیں، اور لیڈروں نے ایک دوسرے کے اوپر بیان بازی بھی کی ہے۔ پہلی بار کھل کر جو ہے لوگوں نے ایک دوسرے کے اوپر تنقید کی ہے، ایک دوسرے کے جو الزامات عائد کیے ہیں، اور سب سے زیادہ الزامات جو ہیں وہ بشریٰ بی بی پر عائد کیے گئے ہیں۔ پچھلے 3 سال میں بشریٰ بی بی پر بہت سارے الزامات لگے ہیں، اور آرٹیکل 6 سے 302 بغاوت پر اکسانے اور دشمن سے ساز باز کرنے، سارے الزامات جو ہیں اس میں شامل ہیں۔ لیکن ابھی تک حکومت نے ان الزامات کے تحت کوئی بھی ایسی جو ہے مقدمہ جو نہیں کیا، نے ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج نہیں کی۔ کل جو وائس آف امریکہ سے بات چیت کرتے ہوئے حامد میر نے جو ہے وہ پورا اس کا تجزیہ کیا ہے، اور انہوں نے تمام حالات اور واقعات کو، چونکہ وہ بہت قریب سے دیکھا ہے، اور انہوں نے ان تمام چیزوں کے اوپر بات بھی کی ہے، لیکن اس میں جو سب سے زیادہ خطرناک ہے وہ بات انہوں نے یہ کہی ہے، وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ 1 یا 2% بھی ایسے سیاسی کارکن جو ہیں ان کا ریاست کے جو جمہوری انداز میں احتجاج کا حق ہے اس سے ہٹ گئے، اور وہ شدت پسند تنظیموں کے ہاتھ لگ گئے، اور پھر انہوں نے اگر نقصان پہنچایا تو یہ ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ماضی میں بھی ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ اکبر بھگٹی کے خلاف جو کارروائی ہوئی اور ان کو شہید کیا گیا، اس کے بعد بلوچستان جو ہے مسلسل جو ہے وہ شعلہ بدامہ ہیں، اور وہاں مسلسل جو ہے ایسے واقعات ہو رہے ہیں جس سے ریاست کو بہت نقصان ہو رہا ہے، ملک کو نقصان ہو رہا ہے، اور عوام جو ہے وہ بھی بڑی شدید مشکلات کا شکار ہے۔ بہت بڑی تعداد ہے جو لاپتہ ہے، بہت بڑی تعداد جو ہے اس کے اندر لوگ جو ہے شہید بھی ہوئے ہیں، مختلف دھماکے اور اس طرح کے واقعات بھی ہوتے رہے۔ اسی طرح سے لال مسجد کا واقعہ پیش آیا تھا، اس کے بعد بھی لوگوں میں شدت پسندی کا جو ہے وہ عنصر نمایاں ہوا، اور اس نے بھی ملک میں بہت زیادہ تباہی پھیلائی ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے یہ ایک ایسی ہے جس کے اوپر سوچنا چاہیے ہمارے ریاستی اداروں کو بھی، اسٹیبلشمنٹ کو بھی، کہ ہم بار بار لوگوں کو جو ہے وہ بناتے ہیں، ان کو جو ہے اقتدار میں بھی لاتے ہیں، اقتدار سے محروم بھی کرتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی بھی کرتے ہیں، اور اس سب کے نتیجے میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس ملک کے اندر شدت پسندی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اس شدت پسندی کے اضافے میں بھارت جو ہے وہ اپنا کردار پوری طرح ادا کر رہا ہے۔ بھارت کی پوری سپورٹ ہے، بھارت کا جو میڈیا ہے وہ بھی ان چیزوں کو بہت نمایاں کرتا ہے۔ ملک سے باہر جو لوگ ہیں ان کو بھی جو ہے بھارتی لابی جو ہے انگیج کرتی ہے۔ پی ٹی آئی کی بہت سے کارکن ہیں جنہیں بیرون ملک جو ہے وہ بھارتی جو تنظیموں اور بھارتی ایجنٹوں نے جو ہے ان کو انگیج کیا ہے، اور حکومت کے خلاف ان سے بیانات اور جو کارروائیاں وہ جو کرتے رہتے ہیں بیانات کے ذریعے وہ کی ہیں۔ تو اس سے نقصان جو ہے وہ ملک کو ہی ہو رہا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے نہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ نے نہ حکومت نے اس سے کوئی سبق حاصل کیا ہے، اور یہی ہمارے لیے ایک المیہ ہے۔